पूरे मुल्क के अंदर लाखों अब तक इस तरह की रैलियों में शिरकत कर चुके हैं, अपने जज्बात के इजहार के लिए, अपने एहसास को दूर तक पहुंचाने के लिए, और चार बड़े आलम ने अमरीका की क्यादत का प्रचार करने के लिए। मेरे दोस्तों, हम इस बात को बहुत अच्छी तरह जान गए हैं और ये अल्लाह तबारक तआला का फजल और उसका एहसान और तौफीक है कि उसने हमें दुश्मन की पहचान बता दी। पाकिस्तान के अवाम एक शदीद आजमाइश से, एक बुरहान कैफियत से और एक बहुत बड़े चैन से इस वक्त गुजर रहे हैं। हमारे मुल्क के अंदर अमरीका का आया है और बड़े पैमाने पर ओबामा की तकरीरों को आप सुनिए और पढ़िए, अमरीकी अहलकार जो हम लोग हैं उन अहलकारों के सरबरस को उनके बाद वसीयत और तकरीरों को आप पढ़िए कि कितने बड़े पैमाने पर इस वक्त एक इन्फ्लक्स है, बिलखसूस अंग्रेजी प्रेस में अमरीका के साथ सफीर लिख रहे हैं, अमेरिका के पॉलिसी साफ लिख रहे हैं, अमेरिका के फिल्म टेस्ट लिख रहे हैं। पाकिस्तान उनका मौजू है, पाकिस्तान के आवाम उनका मौजू है और वो हर एतबार से इस बात के ख्वाह है कि पाकिस्तान अपने नजरिए से हट जाए, अपने दीन को भूल जाए। यहाँ के बसने वाले करोड़ों फर्जंदाने तौहीद और शमय रिसालत के परवाने अपनी मंजिल से भटक कर रास्ते आगे आ रहा है। इसीलिए जो इस्तेलाह इस्तेमाल होती है एक्सट्रीमिज्म की, जो इस्तेलाह है, इसके साथ बार बार ओबामा भी ये बात कहता है कि इस्लामी एक्सट्रीमिज्म की हम बात करते हैं, इस्लामिक टेररिज्म की हम बात करते हैं, इस्लामिक इंसर्जेंसी और इस्लामिक मिलिटेंसी की हम बात करते हैं। मैं आपसे ये बात सतर्कवाद कहना चाहता हूँ कि ये जो पूरा खत्ता है, ये जो हमारी पख्तून बेल्ट है, ये जो अफगानिस्तान, बलोचिस्तान और सरहद के ये सारे इलाके हैं, ये उन लोगों पर मुश्तमिल है कि जो फिल हकीकत तारीख में कई मरतबा जिंदा दिलान इस्लाम होने का सबूत पेश कर चुके हैं और अमरीकी थिंक टैंक्स इस बात को लिख रहे हैं कि इस पख्तून बेल्ट को दूर तक फैली हुई है, बना के घाट उतार दिया जाए, इसको ढलान के ऊपर छोड़ दिया जाए, इसकी ईंट से ईंट फैला दी जाए, इसको बढ़िया रेट कर दिया जाए। ये जो ऊपर से ड्रोन तैयारों के हमले हैं और ये जो नीचे से अमरीकी हिदायत पर पाकिस्तान की फौज पाकिस्तान के आवाम पर कत्लेआम कर रही है, 38 लाख लोग हैं कि जो घर से बेघर कर दिए गए हैं, दरबदर कर दिए गए हैं, हिजरत पर मजबूर कर दिए गए हैं, ठंडे इलाकों के लोग गर्म तरीन इलाकों के अंदर रहने को मजबूर कर दिए गए हैं। ये अमरीका की हिदायत है, ये अमरीका की पॉलिसी है, ये अमरीका की हिकमत अमली है और हमारी फौज अमरीका की हिकमत अमली का हिस्सा बनी है। हमारे लोग शीरों की तस्वीर बने हुए हैं, सारे फैसले अमरीका करता है, बारे में हिदायत देते हैं और हमारी फौज आंखें बंद करके अमरीका को फैसला मालूम कर रही है। इसलिए तकरीबन 3 महीने गुजर रहे हैं, पूरे मुल्क के अंदर इत्तलात का अगर कोई जरिया है, खबर तक पहुंचने का अगर कोई जरिया है, तो वो तर्जुमान फौज का तर्जुमान है। आगे किया है कि रोज अपनी ड्यूटी देता है, रोज अपनी खबर जारी करता है, रोज लोगों को इत्तलात देता है, आम लोगों को कुछ नहीं पता। हम ये कहना चाहते हैं हमारे पास मीडिया मौजूद है, प्रिंट मीडिया के लोग हैं, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के लोग हैं, इसको ज्यादा करनी चाहिए कि बरए रास्त सलाह पहुंचे, ये दीन पहुंचे, अपना उभार दीन पहुंचे, उभार कंडेंसी पहुंचे, ये बुनेट पहुंचे, ये साउथ वजीरिस्तान पहुंचे, ये बंद हो जाए। अपनी आंखों से देखें, अपने कानों से सुने, जिलों जमात के बिल्कुल करीब उन तमाम हरकतों को देखें कि जो चारों तरफ नजर आ रही है और फिर ये तमाम को खबर दे। ISPR की खबरों पर, ISPR की इतलाहात पर और बिल्कुल भरोसा नहीं है। और मैं सिर्फ एक मिसाल इसके लिए देता हूँ, 16 दिसंबर 1971 को ढाका पर भारतीय फौज का कब्जा हो गया था, दुनिया में उसकी
سے یہ سمجھا جائے گا کہ آپریشن کامیاب ہو گیا ہے اور 30 لاکھ لوگ کب اپنے گھروں میں جا کر بسیں گے یہ سوال کا رخ کریں گے یہ گنہ کی طرف جائیں گے چاروں طرف مٹی کے ڈھیر اور مٹی کے تودے اور ون وے کا انتظار کریں گے ان کی دکانیں مسکار ہو گئی ہے ان کا گھر ون وے کے اندر تبدیل ہو گیا ہے ان کے نام و نشان مٹ گئے ہیں اس آپریشن کی کامیابی کا آج کل بھی خبریں آ رہی ہیں کہ بنیر کی طرف لوگ جانا شروع ہو گئے ہیں 100% جھوٹ ہے ہمارا ایک آفر ابھی بنیر دیا ہے بنیر سے لوگ نکل رہے ہیں اس بات کی تلاش میں ہے کہ کرفیو کا وقفہ لمبا ہو کسی جگہ جان بچا کر وہاں سے نکل سکے جو فوج اپنے ہی لوگوں پر جگہ تیار سے بمبار کرے جو فوج اپنے ہی لوگوں پر گنشپ ہیلی کاپٹر سے بمبار کرے اور جو فوج وغیرہ کو امریکی طیاروں کی بمباری کو اپنی آنکھوں سے دیکھے اس لیے ایسی فوج کے بارے میں اگر یہ بات کہیں جائے تو غلط نہ ہوگی کہ ہمارے ملک کو توڑ دینے اگر 1971 میں Thank you.
پاکستان کے حالات خراب ہیں بلوچستان میں اگر پاکستان کا کلچر نہیں رہ جاتا ترانہ نہیں بجایا جاتا مسلسل نعرے پاکستان کے خلاف ہیں تو یہ کون سی حکمت عملی ہے ایک جگہ اسی طرح کے حالات میں آپ فوجی آپریشن کرتے ہیں میں یہ نہیں کہہ رہا کہ بلوچستان میں بھی فوجی آپریشن کریں میں یہ کہتا ہوں کہ آپ مسلسل بلوچستان کی بات کرتے ہیں اے بی سی کی بات کرتے ہیں کمیٹی اگروال کی بات کرتے ہیں معافی مانگنے کی بات کرتے ہیں بلوچ لوگوں کے ساتھ اظہار یکجہتی کرتے ہیں ان کے لیے پیکج کا اعلان کرتے ہیں معاشی پیکج کا اعلان کرتے ہیں ان کی رائلٹی کو دینے کا اعلان کرتے ہیں نتیجہ تو اس کا بھی کوئی نہیں لیکن ایک رویہ وہ ہے جو بلوچستان میں آیا ہے وہی رویہ صبح سنا میں اپنانا چاہیے میز کے گرد بیٹھا جائے مذاکرات کی میز بچھائی جائے ڈائلاگ کی سیاست کی جائے جن لوگوں کے حوالے سارے مسائل کو نظرات کو کیا جائے ہم یہ سمجھتے ہیں کہ امریکہ کا مذاکر اتنے بڑے پیمانے پر ملک کے اندر ہو گیا ہے پچھلے دنوں دوبارہ نے امریکی صدر نے تقریر کی تھی اور یہ کہا تھا کہ جب تک افغانستان اور پاکستان کے اندر ایکسٹریمزم موجود ہے انتہا پسندی موجود ہے امریکہ بھی یہاں رہے گا اس کی فوجیں بھی یہاں رہیں گی میں اس سے مختلف بات کہتا ہوں جب تک امریکہ یہاں رہے گا ایکسٹریمزم بڑے بڑھے گا ایکسٹریمزم ترقی پائے گا خود کش حملے بڑھتے جائیں گے پاکستان کے علاوہ اگر فوج ان کے ساتھ نہ دے پاکستان کے علاوہ اگر حکومت ان کے ساتھ نہ دے تو گھر نہیں بیٹھ سکتے نت نئے طریقوں سے اشتعال میں آ کر لوگ کارروائیاں کریں گے اور امریکہ یہ نہ سمجھے کہ اس کی فوج سے
اس کا مستقبل ہے، ضروری ہے، تو وہ اللہ رسول ہی ایمان کی تحقیق
استجهاد کے نتیجے میں روس کو شکست سے دوچار کیا اب تو یہ مقتول ہے ہجرت کو بھی مجبور کر دی گئی ہے جہاد کے نظر میں مصروف ہے اس لیے امریکہ لیڈروں کی جو موت آئی ہے شہر میں روس نے کیا ہے